अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सिस्टर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगी और खुश होंगी। आज जो है मैं आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो लेकर आई हूँ और ये जो है एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। क्या आपने कभी महसूस किया है कि एक औरत जो है वो हंसती है, मुस्कुराती है और वो आपको बहुत खुश नज़र आती है, लेकिन अंदर से वो बहुत टूट चुकी होती है। आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे कि आखिर ख़वातीन जो होती हैं उनको डिप्रेशन क्यों होता है, वो डिप्रेशन में क्यों चली जाती हैं और वो कौन सी ऐसी बातें हैं जो वो किसी से डिस्कस नहीं करती, किसी को बताती नहीं हैं और वो अंदर ही अंदर उनको जो है वो डिप्रेस करती हैं। ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है जानना और आज की वीडियो जो है आपने मुकम्मल देखनी है, क्योंकि इसमें मैं आपके साथ जो है इसके जो डिफरेंट जो इस पे वजूहात हैं वो आपके साथ डिस्कस करूँगी, आपको बताऊँगी और उनका जो है इंशाल्लाह हल भी बताऊँगी। सबसे पहली बात मैं आपको ये बताती चलूँ कि डिप्रेशन जो है वो कोई कमज़ोरी नहीं होती और ना ये बिल्कुल एक उस तरह से वो नहीं है कि आप इसको बता सके किसी को। ये सिर्फ़ एक एहसास का नाम है और ख़वातीन में ये काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है, क्योंकि आपको पता है ख़वातीन जो होती हैं वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती हैं, बहुत ज़्यादा हसास होती हैं, वो सोचती बहुत ज़्यादा हैं और बर्दाश्त भी बहुत ज़्यादा करती हैं। सोचने से मुराद उन्हें किसी ने अगर कुछ कह दिया तो मतलब कुछ भी इस तरह से टेंशन होती है, उसको बहुत ही मतलब ज़्यादा गहराई तक सोचेंगी और फिर बहुत सी ऐसी बातें होती हैं जिनको वो बर्दाश्त कर रही होती हैं और ये भी जो है उनके डिप्रेशन की जो है वो एक वजह बनती है। अच्छा, इसके अलावा मैं एक बताऊंगी कि हम जो हैं अपने जज्बात को ना ख़वातीन जो होती हैं वो दबा लेती हैं या किसी के सामने ज़ाहिर नहीं करती अपनी फ़ीलिंग्स। अगर आप अपनी फ़ीलिंग्स किसी के सामने ज़ाहिर नहीं करेंगे तो फिर आपके जो है डिप्रेशन का ख़तरा जो है वो बढ़ जाता है। ये बातें जैसे आप कोई भी बात हो आप दिल में रख लेती हैं और ये चीज़ आहिस्ता आहिस्ता अंदर से आपको बहुत ज़्यादा मतलब वीक करती है और ये अंदर ही अंदर आपके लिए एक डिप्रेशन की जो है एक बड़ी वजह बनती है। आपने जो है बातों को छुपाना नहीं है, अपनी फीलिंग्स को जो है एक्सप्रेस किया करें, बताया करें। अगर कोई टेंशन होती है, कोई मसला होता है तो वो शेयर करने से कम होता है। और इसके अलावा मैं आपको बताती हूँ कि जो डिप्रेशन की एक और इस तरह से भी होता है वजह है जो कि आप किसी को अपना नहीं समझती, मतलब आप किसी पे ट्रस्ट नहीं करती कि आप किसको बताएं अपनी बात या किससे शेयर करें। मतलब इसका बहुत ज़्यादा इशू होता है, हत्ता कि आप अपनी फैमिली में, घर में अपने हस्बैंड से भी या अपने घर में जो दीगर और लोग होते हैं उनसे भी आप चीज़ जो है डिस्कस नहीं कर सकती। इसका मतलब ये होता है कि जैसे मतलब आपके दिल में ये खौफ होता है, ये डर होता है कि अगर आप किसी से ये बात शेयर करेंगे तो क्या पता वो आपकी बात को इग्नोर करे। इस तरह से आपका दिल जो है वो मज़ीद टूट जाता है और मतलब डिप्रेशन होता है। और मतलब अगर कोई सामने वाला सही से सुनने वाला ना हो ना तो ये जो चीज़ है ना आपको बहुत ज़्यादा गिल्ट फील करती है और ये जो आपकी अकेलापन होता है ना ये भी डिप्रेशन में तब्दील हो जाता है। अच्छा, इसके अलावा जो है डिप्रेशन की एक बड़ी वजह ना पता है आपको क्या है, वो है ओवर थिंकिंग। हम लोग जो है ना वो सोचते बहुत ज़्यादा हैं, छोटी छोटी बातें भी जो होते हैं ना उनको हम ख़वातीन दिल पे ले लेती हैं और उनको सोचती रहती हैं कि ये बहुत बड़ी बात है और मतलब ओवर थिंकिंग हम करते रहते हैं। मैंने ऐसा कह दिया, मुझे किसी ने ऐसा कह दिया, उसने ये जवाब दे दिया, या लोग मेरे बारे में क्या सोचते होंगे, लोग मेरे बारे में क्या कहेंगे। और मतलब इस तरह की बातें जो है ना वो हमारा ज़हनी सुकून जो है वो ख़त्म कर देती हैं और ये भी जो है हमारे डिप्रेशन की एक बड़ी वजह है। हमें मतलब इस चीज़ से अवॉइड करना चाहिए, हमें इन चीज़ों की परवाह नहीं करनी चाहिए और ओवर थिंकिंग से मतलब बचने के लिए हमें अपने आप को बिज़ी रखना चाहिए, कोई एक्टिविटीज़ हमें अपनानी चाहिए और ताकि हम डिप्रेशन से दूर रह सकें। इसके अलावा मैं आपको एक और बात बताऊं, इसकी एक और वजह ये भी है कि हमारे ऊपर डिप्रेशन की एक और वजह ये है कि हमारे ऊपर जो ज़िम्मेदारियां होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा होती हैं। हम जो ख़वातीन होती हैं, घर हमारे पास और इसके अलावा बच्चों की ज़िम्मेदारी, मुख्तलिफ़ रिश्ते और फिर सब की जो एक्सपेक्टेशंस होती हैं हमारे साथ कि हम इस चीज़ को मैनेज करेंगे। हर चीज़ को मैनेज करते करते मतलब हम अपना आप जो है वो भूल जाती हैं। हमें नहीं पता होता कि हम मतलब हमारी ज़ात भी है, हमें अपनी ज़ात को भी टाइम देना है, हमें अपने बारे में भी सोचना है।
ہمارے معاشرے میں میجورٹی جو مطلب خواتین ہیں نا، ان کا ٹائم، ان کا وقت اپنے گھر میں اسی طرح سے گزرتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو بھول جاتی ہیں. وہ دوسروں کو مطلب اور اپنے گھر کو دیکھتے دیکھتے اپنی ذات کو بالکل بھول جاتی ہیں، اور یہ چیز بھی ان کو جو ہے وہ ڈپریشن میں لے جاتی ہے. اس لیے ضروری ہے کہ اپنے آپ کو وقت دیا جائے، اپنے آپ کو جو ہے وہ دیکھا جائے کہ ہم مطلب کیا کر رہے ہیں، ہمیں کیا کرنا چاہیے، اپنی ذات کے لیے سوچا جائے. اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ اپنی ویلیو کو نہ سمجھنا، ٹھیک ہے، اپنی ویلیو نہ کرنا، اپنی ذات کی ویلیو نہ کرنا، مطلب دوسروں کے لیے ہر وقت سب کچھ کرتے رہنا لیکن اپنے لیے کچھ بھی نہیں. یہ جو چیز ہوتی ہے نا، یہ ہمیں ایموشنلی جو ہے نا وہ تھکا دیتی ہے. ٹھیک ہے، اب آج کل کا جو ٹائم ہے نا وہ اس طرح سا کا ہے کہ آپ جو ہے اپنے آپ کو نظر انداز نہیں کر سکتے. اگر آپ اس طرح کریں گے تو آپ ڈپریشن میں چلے جائیں گے. اپنی ذات کو لازمی ٹائم دیں، اپنے لیے وقت نکالیں، اپنے لیے کہیں گھومیں پھریں، اپنے لیے شاپنگ کریں، اپنے لیے اپنی ذات سے ریلیٹڈ جو ہے نا بہت سی چیزیں جو ہیں ان کو آپ پرفارم کریں تاکہ آپ کو سکون ملے اور آپ ڈپریشن میں نہ جا سکیں. اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ یہ جو چیزیں یہ میں نے آپ کو ساری ڈسکس کی ہیں، یہ ہمیں ڈپریشن میں لے جاتی ہیں، لیکن ان کا حل بھی بہت ایزی ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی کہ ان کو سولو کیسے کیا جائے. اس کا جو حل ہے وہ کیا ہے، میں آپ کو بتاتی ہوں کہ سب سے پہلے آپ اپنی جو فیلنگز ہیں نا وہ شیئر کرنا سیکھیں. ٹھیک ہے، اپنی فیلنگز کو کبھی نہ دبائیں، اپنی فیلنگز کو شیئر کریں، چاہے وہ اچھا ہو چاہے وہ برا ہو، اور جو کچھ بھی آپ فیل کر رہی ہیں نا اس کو شیئر کریں. لازمی کوئی ایک بندہ اپنے ساتھ آپ کے ساتھ اس طرح کا ہو جس کے ساتھ اپنی یہ سب چیزیں جو ہیں آپ وہ شیئر کر سکیں. سیکنڈ چیز جو میں آپ کو ابھی میں نے پہلے بھی بتائی کہ آپ اپنے آپ کو وقت دیں، اپنے آپ کو ٹائم دیں، اپنی ذات کو ٹائم دیں، اپنے لیے وقت نکالیں، کچھ دیر بیٹھیں، اپنے لیے چائے بنائیں، کافی بنائیں، مزے سے پکوڑے بنائیں، اپنے لیے کھائیں، اپنے بارے میں سوچیں، مطلب ریلیکس فیل کریں. اپنے آپ کو جو ہے وہ ٹائم دینا بہت زیادہ ضروری ہے. اس کے علاوہ ایک اور چیز ہے کہ اپنے آپ کو پازیٹیو لوگوں کے ساتھ رکھیں. آپ پازیٹیو لوگوں کے ساتھ رہیں گے تو آپ یقین کریں گے آپ ڈپریشن سے 80% جو ہے وہ باہر نکل جائیں گے. پازیٹیو لوگ جو ہیں نا وہ آپ کی لائف میں نا بہت ہی پازیٹیو وائب لے کر آتے ہیں. وہ آپ کی زندگی کو بدل سکتے ہیں اور ان کی سوچ، ان کی باتیں جو ہے نا وہ آپ پہ بہت ہی اچھا مثبت اثر ڈالتی ہیں. اسے کوشش کریں کہ جن لوگوں کے ساتھ آپ کا ساتھ ہے نا وہ پازیٹیو ہوں اور ان کی تھنکنگ سوچ جو ہو نا وہ پازیٹیو ہو اور آپ کے ساتھ وہ محبت کرتے ہوں، آپ کے ساتھ بالکل وہ سنسیئر ہوں. ٹھیک ہے، اور سب سے امپورٹنٹ بات کہ اپنی آپ سے محبت کریں، اپنی ذات سے محبت کریں، اپنے بارے میں سوچیں. اگر آپ ہیں تو سب کچھ ہے، اگر آپ نہیں ہیں تو کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ کی ذات سے ہی سب کچھ جڑا ہوا ہے. اگر آپ اپنے آپ کو ویلیو نہیں کریں گے تو پھر جو ہے کچھ بھی نہیں ہوگا. اور اگر آپ ایک اور چیز میں آپ کو اب بتاؤں آخر میں کہ اگر آپ کبھی یہ فیل کریں کہ میں اکیلی ہوں اور کبھی مطلب یاد رکھیں کہ میں یہ کام کیسے کروں گی یا کس طرح سے یہ سب ہوگا، تو آپ اکیلی نہیں ہیں، سب آپ کے ساتھ ہیں. اس چیز کو یاد رکھیں کہ آپ نے ہمیشہ اپنا ساتھ دینا ہے، اپنے آپ سے محبت کرنی ہے، اپنی ذات کو ویلیو دینی ہے. ٹھیک ہے، اور اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا. شاید اس ویڈیو کی کسی کو ضرورت ہو اور میری اور اس طرح کی اچھی ویڈیوز جو ہیں نا وہ آپ دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. ٹھیک ہے، اور تاکہ میں اور بھی اچھی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے لیے لے کر آؤں اور آپ کی جو ہے وہ سوچ جو ہے اس پہ وہ پازیٹیو اثر ڈالے. کیونکہ یہ جو باتیں ہیں نا یہ انسان کو نا اندر سے بالکل مطلب آپ کہہ سکتے ہیں کہ چینج کر سکتی ہیں، آپ کی تھنکنگ کو چینج کر سکتی ہیں، آپ کی لائف میں پازیٹیو جو ہے نا وہ اثر ڈال سکتی ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ نے لازمی اس ویڈیو کو مطلب شیئر کرنا ہے اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے. ساتھ ہی میں آپ کو کہوں گی کہ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بھی ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اپنے آپ سے محبت کیجیے، اپنا خیال رکھیے، اور پھر ملیں گے دوبارہ کسی نئی ویڈیو میں. تب تک مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.